बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक खातून कराची में हो और लाहौर में बैठ के एक इंसान निकाहनामा लहराए कि ये देखो इस खातून का साइन और सिग्नेचर इस पे, ये मेरी बेगम है। और खातून कहे कि ना मेरा साइन है ना मेरा सिग्नेचर है, या मैंने तो किसी ब्लैंक पेपर पे साइन किया था, इस इंसान को तो मैं जानती नहीं है, इस इंसान से मेरा निकाह प्रॉपर हालात से नहीं हुआ। ये झूठा दावा कर रहा है शादी का। तो उस दावे को झूठे दावे को ही झूठा डिक्लेयर करवाने के लिए, कि किसी चीज को झूठ बोलने के लिए आप बोलो कि अच्छा वो है तो ना, हम बोले जी चीज हो ही नहीं सिरे से, एक दावा है। उस दावे को हम बताने आए कि दावा जो पब्लिक में किया जा रहा है और उससे एक राइट्स इंपैक्ट होते हैं। अगर आप किसी के निकाह में तस्वुर किए जाएं तो आपके बहुत से पर्सनल प्राइवेट पब्लिक राइट्स इफेक्ट होते हैं। अच्छा, फिर ये बहस है कि जी सूरत सिर्फ मियाँ बीवी फाइल कर सकते हैं आपस में, यानी कि जिस पे दावा किया गया, अगर कोई बंदा कह रहा हो कि फलाना औरत मेरी बीवी है तो वो खातून फाइल करेंगे कि मैं बीवी नहीं हूं, या अगर कोई खातून कह रही हो कि फलाना आदमी मेरा शौहर है तो वो शौहर फाइल करेगा। ये भी मिसकंसेप्शन है। इसमें लाहौर हाई कोर्ट ही 2006 में एक बड़ा डिटेल्ड फैसला दे चुकी है, जिसमें मेंटेनेबल थी एक वालिद की तरफ से की गई पिटिशन इस हवाले से। उसमें फर्क सिर्फ इतना था कि वो फैमिली कोर्ट में नहीं जाएगी, वो सिविल कोर्ट में जाएगी। वो मेंटेनेबिलिटी पे आर्ग्यू होके, मेंटेनेबिलिटी पे एडमिट होके, रीजनिंग के साथ एडमिट हुआ है। यानी कि अब उसमें मेंटेनेबिलिटी पे साहब जो हैं लर्नेड जज साहब जो हैं लाहौर में, उन्होंने कोई सवाल नहीं करना। उसमें ऑलरेडी लिखा है कि दिस क्वेश्चन वाज रेज्ड एंड सेटिस्फाइड एंड हेंस नोटिस इज इशूड। अब नोटिस उसी पते पे भेजे गए जो पता इन्होंने खुद पब्लिक किया है। वहां ये रहते ही नहीं रहते ये मुझे पता नहीं, तो हम तो उसी पते पे भेज रहे हैं। वहां कोई रहता है कि नहीं रहता, वो फर्जी पता है कि क्या पता है, हम तो उसे नहीं कह सकते। जो नॉन पता है, जो रोजे अव्वल से ये लोग अपनी पिटिशनों में देते आए। अच्छा, तो ये तो फाइल बहुत पहले हो गया था, 3 हफ्ते पहले। उस वक्त तक तो ये दारुल अमान और ये बाकी सारी चीजें कुछ भी नहीं थी, तो दैट वाज ऑलरेडी डन। वो चीज फाइल हो चुकी है। अब इसी तरीके से और भी मजीद जो प्रोसीडिंग्स हैं जो करने की हैं, अगेन ऐसे हमने क्लाइंट का इंटरेस्ट सेफ गार्ड करना है, हम उस चीजों को से लेके चल रहे हैं। ये लाहौर में हमने इसलिए फाइल की थी उस वक्त चूंकि बच्ची फिजिकली लाहौर में मौजूद थी और मुल्जिम लाहौर में मौजूद था। अब उसको हो सकता है हम कराची ट्रांसफर करें, प्रॉपर जो प्रोसीजर होता है वो करके, बिकॉज अब बच्ची जो है वो कराची में मुकीम है, वालदैन भी कराची में मुकीम है और मुल्जिम भी यहाँ ट्रायल फेस कर रहा है। के बारे में कहा जा रहा है कि इसको एक झूठे निकाह का शिकार बनाया गया है, उसको अदालत समन कर सके तो वो उसकी जुरिस्डिक्शन में होनी चाहिए। उस वक्त सिंध हाई कोर्ट के अंदर इस वक्त एक बेल फाइल हुई है अजहर अली के नाम से, तो उसमें अभी डेट नहीं आई है, सुना है आफ्टर 3 वीक्स से, वी डू नॉट नो। फिर इन्होंने जो डिस्पोज ऑफ पिटिशन थी जिसके अंदर बच्ची कराची लाई गई है, उसमें कोई कंटेम्प्ट फाइल की है। उसकी मेंटेनेबिलिटी के ऊपर मैंने सुना 18 को रखा हुआ है, वो अभी तक इंटरटेन नहीं हुई, मेंटेनेबिलिटी के ऊपर रखी है, उस पर नोटिस कोई नहीं इशू किए गए। तो जब वो एंटरटेन होगी उसके बाद ही कोई अपेयर होगा, उसमें बात करेगा। फिर इन्होंने क्वॉशमेंट के लिए एक पिटिशन फाइल की है जो भी 18 तारीख के लिए, जिसमें हम अपेयर हो गए थे, हमने नोटिस वेव कर दिया था क्वॉशमेंट ऑफ एफआईआर के लिए, वो भी 18 तारीख के लिए है। जहां तक यहाँ की बात है तो इस कानून के अंदर इस वक्त एक रेमेडी है इन जज साहब के पास भी, और फिर ऑफकोर्स आपको पता है गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट पे तो है रेमेडी हमारे पास। बट चीज़ों को जो है स्टेज वाइज अगर हम लेके चलेंगे तो इस वक्त नंबर 1 चीज, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज इस केस में है फेयर एंड ट्रांसपेरेंट एंड कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन। उसी इन्वेस्टिगेशन से आगे बेल की जड़ें निकलती हैं, उसी इन्वेस्टिगेशन से ट्रायल की जड़ें निकलेंगी, उसी इन्वेस्टिगेशन से कस्टडी के मैटर्स की जड़ें निकलेंगी, उसी इन्वेस्टिगेशन से रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स का अगर कोई सूट होता है, सामने वाला फाइल करना चाहे तो वो निकलेंगी। वो सही है बुरा है वो गलत बात है, उसी से जो है वो जड़ें और भी मामलात की निकलेंगी, जुड़ी हुई हैं। तो मेन चीज जो प्राइम चीज है वो है प्रॉपर फेयर इन्वेस्टिगेशन इंश्योर करवाना, और उसमें जिस भी फोरम की जरूरत होगी जाके उसको रेज करने की इशू वो हम करेंगे। और वो एक स्ट्रगल होती है जी, आपको पता है इन्वेस्टिगेशन, परवीन रहमान का कत्ल है कराची के अंदर, वो 6-7 साल तक केस चलता रहा, सुप्रीम कोर्ट के लेवल तक उसमें री इन्वेस्टिगेशन पे इन्वेस्टिगेशन होती गई, फिर जाके कई मुल्जिम पकड़ के अंदर आए हैं। तो ये अगर आप इसको एक हफ्तेवार ड्रामा समझ के देख रहे हैं तो फिर 13 हफ्ते के बाद तो आप बोर हो जाएंगे और आप शिकायतें करेंगे जी कोई सोल्यूशन क्यों नहीं निकल रहा, केस क्यों नहीं खत्म हो रहा। मगर अगर ये प्रॉपर केस है, क्रिमिनल ट्रायल है, तो जी हमारे यहाँ ये मैटर सालों चलते हैं। ये कमिटमेंट मेरी इस केस में तब भी रहेगी जब मीडिया भूल चुका होगा कि बच्ची का नाम क्या था, वालिद का नाम क्या था, दुनिया भूल चुकी होगी। आगे पाकिस्तान में 1000 मसाइल हो रहे हैं, बट हम जो वकील हैं वो 2-3 साल बाद भी पेशियां भुगत रहे होंगे, रिविजनें भुगत रहे होंगे, अपीलें भुगत रहे होंगे। जो इसमें क्राइम्स हैं, जो एलिगेशंस हैं, वो कोई सिंपल तो उसमें पनिशमेंट्स नहीं है,
اگین لائک اے سیٹ کہ عوام کا سپورٹ بہت ایک موٹیویشن ہے خاندان کے لیے، خاص طور پہ جس قسم کا ریڈیکول کا ان کو نشانہ بنایا گیا ہے بار بار. عوام کی اس سے جڑی ہوئے جذبات وہ بھی بہت قابل قدر ہیں، مگر یہ لیگل پروسیسز ہیں جی، یہ ٹائم لیتے ہیں، یہ پروسیجرز ہوتے ہیں، یہ ٹائم لیتے ہیں. اس میں ڈیلی لیول کے اوپر ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی. اور یہ ہر ایک کو پتا تھا ڈے ون کہ ظاہر جعفر نے کیا کیا نور مقدم کے ساتھ. سب کچھ واقعے پہ ہی سب کچھ برآمد کیا گیا تھا. ایوری تھنگ وچ ریلیٹڈ ٹو دا کرائم سب اس کرائم سین پہ موجود تھا اس وقت جب پولیس پہنچی ہے. مہینوں لگے نا پھر بھی اس ٹرائل کو کنکلوڈ ہوتے ہوتے، اور جس لیول کے اوپر اس کو نیشنلی ایک ڈسکس کیا گیا تھا اس کیس کو، تو اس میں بھی ٹائم لگا ہے. تو یہاں تو آپ اس چیز کو ذہن میں لے کے آئے نا کہ بچی مائنر کب ڈکلیئر ہوئی ہے ہائی کورٹ میں پہلی بار 21 جولائی کو. 21 جولائی سے تو آج آپ اگر گن رہے تو 2 ہفتے ہوئے بھائی جان. 2 ہفتے پہلے تک تو بچی ریکارڈ پہ عدالتوں کے مائنر بھی نہیں تھی. 21 جولائی سے 2 ہفتے پہلے 4 جولائی کو جو ہے وہ مائنر میڈیکل ریکارڈ میں آئی تھی، بٹ اس کو کسی عدالت کی آبزرویشن کی ضرورت تھی، کسی ٹھپے کی ضرورت تھی. تو اس سے پہلے جو ٹائم وقت گزرا ہے وہ تو ایک چیزوں کو مینج کرنے میں اور سیو کرنے میں اور ریپیئر کرنے میں گزرا ہے کیس کو. صحیح ہے. اگر یہ عدالتوں کے اندر یہ چہم گوئیاں ہوتی ہیں یا ججز جو ہیں ایک ریمارک آبزرویشن دیتے ہیں کہ یار یہ تو بڑا ہائی پروفائل کیس ہے، کیا چیز ہائی پروفائل بناتی ہے؟ اس میں کوئی مسلم لیگ نون کا یا پیپلز پارٹی کا یا پی ٹی آئی کا لیڈر تو انوالو نہیں ہے. اس میں کوئی میجر جنرل، لیفٹیننٹ جنرل، آرمی چیف انوالو نہیں ہے. اس میں کوئی میڈیا ٹائکون انوالو نہیں ہے. اس میں کوئی ریئل اسٹیٹ ٹائکون انوالو نہیں ہے. اس میں کوئی ایمبیسڈر بیوروکریٹ انوالو نہیں ہے. یہ پرائمریلی ہائی پروفائل کیس ہے کہ جس اٹینشن کے ساتھ یا جس جذبات کے ساتھ عوام اس کیس کو دیکھ رہی ہے اور پریشان ہے کہ اس کیس کے نتیجے میں کیا پریسیڈنٹ قائم ہوگا. پریشان ہے کہ ہمارے بچے محفوظ ہیں یا ان کو کوئی بھی کبھی بھی ورگلا کے بھلا کے پسلا کے برین واش کر کے لے جا سکتا ہے. اور جو کہتے ہیں کہ جی بچے ایسے برین واش نہیں ہو جاتے، تو پھر مالا کنڈ کے اندر ہم نے ڈی ریڈیکلائزیشن سینٹر کیوں بنائے تھے؟ 13 14 15 16 سال کے بچے اس ملک میں خودکش بمبار کی جیکٹ پہن کے رینجرزوں کے آگے، آرمی کے آگے، پولیس چوکیوں پہ، امام بارگاہوں میں، مساجد میں، بازاروں میں، کہاں جا کے نہیں بلاسٹ کیے. اور ہم کہتے ہیں جی یوتھ ریڈیکلائز ہو گئی ہے، ڈی ریڈیکلائزیشن بنانا ہے. یہاں تو آپ نے ایک چائلڈ کو انٹائسمنٹ کی ہے، سیڈکشن کی ہے. اس کے لیے تو کوئی اتنی برین واشنگ کی بھی ضرورت نہیں ہے. بچہ ونریبل ہوتا ہے. آپ اگر کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ خودکش بمبار جیکٹ پہن کے جا کے 500 لوگوں کی بھیڑ میں پھٹ جائے اور بچہ اس پہ راضی ہو جاتا ہے، اور ہوئے ایسے انسیڈنٹس پاکستان میں، ینگ ٹینیجرز، نوجوان لڑکے. تو یہاں پہ ہمیں پتہ نہیں اتنی کیوں بڑی ایک لوگوں کے ذہن میں آتی ہے کہ یار ایسے کیسے کوئی برین واش ہو سکتا ہے. خدا نہ خاصہ کسی کا اپنا بچہ ہو تو اسے پتہ چلے کہ کیا کرب ہے یہ. ہمارے پیارے دوست، فاضل دوست، لرنڈ بردر فہد احمد صدیقی صاحب کے ذریعے ویلیڈیٹی جیکٹیشن کا جو سوٹ ہوتا ہے وہ آج سے تقریباً 3 ہفتے پہلے فائل ہو گیا تھا. لوگوں کی نالج میں آ جا رہا ہے، لوگوں کی نالج میں آ جا رہا ہے. فائل وہ 3 ہفتے پہلے ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، تو ہم تو اسی پتے پہ بھیج رہے ہیں. وہاں کوئی رہتا ہے کہ نہیں رہتا، وہ فرضی پتہ ہے کہ کیا پتہ ہے، ہم تو اسے نہیں کہہ سکتے. جو نون پتہ ہے، جو روز اول سے یہ لوگ اپنی پٹیشنوں میں دیتے آئے. اچھا، تو یہ تو فائل بہت پہلے ہو گیا تھا، 3 ہفتے پہلے. اس وقت تک تو یہ دارالامان اور یہ باقی ساری چیزیں کچھ بھی نہیں تھیں. امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے، اس کو پن کر دیا ہے، لیو لائک ماریا. جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.